बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़ा कबूल होने की कौन सी निशानियाँ होती हैं? प्यारे अजीज़ दोस्तों, रोज़े रखना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है, लेकिन हमारे ज़हन में ये सवाल आता है कि रोज़ा कबूल हुआ या नहीं, यानी रोज़ा कबूल होने की क्या निशानियाँ हैं। प्यारे दोस्तों, बने रहे इस वीडियो में आखिरी तक। बस इस वीडियो को एक लाइक कर दें, हम आपको इस वीडियो में सब कुछ बताने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, रोज़ा रखना तो एक बड़ी बात है, लेकिन उससे बड़ी बात ये है कि हमारा रोज़ा कबूल होना चाहिए, यानी कि जो अमल हम कर रहे हैं उसका करना बहुत बड़ी बात नहीं है, बल्कि हमारे उस अमल को अल्लाह तबारक ताला कबूल फरमा ले, ये बड़ी बात है। हम रोज़ा रख रहे हैं ये तो फ़र्ज़ है, लेकिन उससे भी बड़ी बात है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रोज़ा सिर्फ खाने पीने का नाम नहीं है, बल्कि रोज़ा नाक का, कान का, मुंह का, ज़बान का है। जैसे ज़ुबान से कोई गलत बात ना बोली जाए, कान से गलत चीज़ों को ना सुना जाए, और अगर फिर भी वो गलत काम करता रहे, यानी रोज़ा रख कर भी वो गलत काम करता ही रहे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया उसका रोज़ा नहीं है बल्कि फाका है। तो ऐसा रोज़ा तो अल्लाह तबारक ताला कबूल ही नहीं करता। चलिए प्यारे दोस्तों, इस टॉपिक पर हमने वीडियो बनाया है, उस टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। रोज़ा कबूल होने की 3 निशानियाँ हम आपको बताते हैं कि अगर आपका रोज़ा कबूल होगा तो कुछ ऐसी चीज़ें ज़ाहिर हो जाएंगी जिससे आप ये समझ सकते हैं कि हमारे रोज़े को अल्लाह तबारक ताला ने कबूल फरमा लिया है। प्यारे दोस्तों, जब कोई इंसान रोज़ा रखता है तो फिर वो बहुत सारे एहतियात करता है कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारा रोज़ा मकरूह ही हो जाए। रोज़ा मकरूह होने से भी उसको डर लगता है, क्योंकि सबसे पहली बात तो उसने खाना पीना छोड़ दिया है। पान गुटखा खाने वाले ने वो खाना छोड़ दिया तो वो सोच रहा होता है कि अब ऐसा ना हो कि हमारी छोटी सी गलती की वजह से हमारा रोज़ा कहीं बर्बाद ना हो जाए, और ये सोचना भी चाहिए, क्योंकि इसका जो सवाब है, जो क़यामत के दिन जब लोग आएंगे आपके अमान लेकर, कोई नमाज लेकर आ रहा है और कोई रोज़ा लेकर आ रहा है, कोई ज़कात लेकर आ रहा है, कोई हज लेकर आ रहा है, अल्लाह तबारक ताला के जो फरिश्ते होंगे वो उनको अरसों इनाम देना शुरू करेंगे। नमाजी को उसका इनाम मिल जाएगा, सदका देने वाले को उसका सिला मिल जाएगा, हज करने वालों को फरिश्ते उसका बदला और इनाम दे देंगे। फिर अब बारी आएगी रोज़ेदार की, तो फरिश्ते कहेंगे मौला ये रोज़ेदार है जिन्होंने तेरे लिए रोज़ा रखा था, के प्यासे रहे थे, तो क्या इसका अज्र दे दिया जाए? तो अल्लाह तबारक ताला फरमाएंगे फरिश्तों पीछे हट जाओ, इसका रोज़ा खालिस मेरे लिए था और मैं खुद इसके रोज़े का अज्र अता करूँगा। क्योंकि इंसान नमाज में दिखावा कर सकता है, सदका देने में दिखावा कर सकता है, लेकिन रोज़ा रखने में इंसान दिखावा नहीं कर सकता, क्योंकि वो तो खुद ही जान पाएगा। जैसे कहा जाता है कि कब्र का हाल मुर्दा ही जानता है, तो वो पूरा दिन जो कि भूखा प्यासा है और ये करते हुए भी अपनी मेहनत मजदूरी कर रहा होता है, तो ये उससे ही पता है कि उससे कैसा महसूस हो रहा है, लेकिन वो फिर भी मुस्कुरा कर रहा है, खुश हो रहा है, फिर भी वो उससे राज़ी है, तो अल्लाह तबारक ताला क़यामत के दिन उसको अज्र अता करेगा। तो हमने इससे पहले भी बहुत सारी वीडियोस में ये बात कही है कि जब भी हमारी इबादत यानी हमारी नमाज कबूल होती है, अल्लाह ताला की बारगाह में तो कौन सी निशानी नज़र आती है, यानी कैसे पता चलता है कि हमारी नमाज कबूल हुई। से अगर आपने नमाज पढ़ी, मसलन आपने फज्र की नमाज पढ़ी, फज्र की नमाज पढ़ने के बाद आपने ज़ोहर की नमाज भी पढ़ ली, यानी आपको ज़ोहर पढ़ने की तौफीक मिल गई, तो इस बात की निशानी है कि आपकी फज्र की नमाज को अल्लाह तबारक ताला ने कबूल फरमा लिया। तो ऐसा क्यों कहा? क्योंकि आपके दरवाजे से न जाने रोज़ाना कितने लोग गुजरते होंगे, तो क्या आप किसी को घर के अंदर बुलाते हैं? नहीं ना, यानी आप जिससे मोहब्बत करते हैं, जो अपने ख़ास है, उनको बुलाते हैं। अगर कोई एक बार आपके घर आ गया और आपको
اگر اس کا آنا بہت اچھا لگا پھر آپ اسے پھر سے انوائٹ کریں گے، بھائی آ جاؤ، تھوڑی دیر بیٹھ لو، ہم باتیں کرتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں۔ یعنی جب کسی انسان کا آپ کو کوئی کام اچھا لگتا ہے یا اس کا رویہ اچھا لگتا ہے تو آپ اسے بار بار اپنے پاس بیٹھانا چاہتے ہیں، اس سے باتیں کرنا چاہتے ہیں۔ اسی طرح سے جب اللہ تعالیٰ کسی کی نماز کو قبول فرما لیتا ہے تو پھر اگلی نماز کی اس کو توفیق عطا فرما دیتا ہے، وہ اگلی نماز بھی پڑھ لیتا تب وہ اللہ اسے پڑھنے کی توفیق دیتا ہے۔ تو یہ نشانی ہوتی ہے پچھلی نماز کو اللہ تعالیٰ نے قبول فرما لیا۔ اور اگر ہمیں نماز پڑھنے کا وقت نہیں مل پا رہا ہے تو ہم یہ نہ سوچیں کہ ہمیں وقت نہیں ملا اسی لیے ہم نے نماز نہیں پڑھی، یہ سوچا کریں کہ ہم اتنے بڑے گناہ گار ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے سامنے کھڑا کرنا بھی پسند نہیں کیا۔ اسی طرح سے روزہ اگر ہم نے ایک روزہ رکھا اس کے بعد ہم نے اگلا روزہ بھی رکھ لیا تو اس بات کی نشانی ہوگی کہ ہمارے پچھلے روزوں کو اللہ تبارک تعالیٰ نے قبول فرما لیا ہے۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ روزہ رکھ کر بھی غلط کام کریں، جھگڑا کر رہے ہیں، گالی گلوچ کر رہے ہیں تو نہیں، دیکھنا چاہیے وہ دیکھ رہے ہیں جو نہیں سننا چاہیے وہ سن رہے ہیں، یعنی وہ سارے کام کر رہے ہیں روزہ رکھ کر جن سے اللہ تعالیٰ نے روکا ہے، اور پھر آپ اپنی ہٹ کرمی سے روزہ رکھ رہے ہیں کہ ہمیں تو روزہ رکھنا ہے، ہمیں تو پیاس لگتی نہیں ہے۔ تو میرے دوستوں، اگر آپ کو پیاس لگتی نہیں ہے تو پھر آپ روزہ رکھ رہے ہیں تو پھر آپ کے روزہ رکھنے کا کیا مطلب ہے؟ انسان کمزور ہے اور اللہ کو یہی عادت تو پسند ہے کہ دیکھو میرا بندہ بھوک بھی لگ رہی ہے تو پیاس بھی لگ رہی ہے لیکن پھر بھی میرے لیے بھوکا ہے۔ انسان افطار کرنے کے لیے بیٹھتا ہے اور جیسے ہی اذان ہوتی ہے اور اذان ہونے سے پہلے اللہ فرشتوں میں فرماتا ہے کہ دیکھو میرے بندے کے سامنے کھانا رکھا ہے، پانی بھی رکھا ہے، دیکھو اسے کوئی انسان دیکھ بھی نہیں رہا، وہ تنہائی میں ہے۔ اے فرشتوں، ان کو بھوک لگی ہے، کھانا بھی ان کے سامنے ہے لیکن وہ کھانا کیوں نہیں کھا رہا؟ تو فرشتے جواب میں کہتے ہیں کہ مولا اس کو تیری محبت نے روک رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں سے فرماتے ہیں کہ اس کے سامنے پانی رکھا ہے، پانی کیوں نہیں پیتا؟ تو فرشتے فرماتے ہیں کہ اے مولا اسے تیرے ڈر اور خوف نے روک رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے اور ایسے روزے دار کو دیکھ کر جیسے کہ اذان ہوتی ہے تو انسان کھانا کھانا شروع کر دیتا ہے تو اللہ فرماتا ہے دیکھو میں نے اجازت دے دی تو کس طریقے سے کھانا کھا رہا ہے۔ یہ ادا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہوتی ہے۔ تو کسی انسان کا روزہ اللہ تعالیٰ قبول فرما لیتا ہے اور اس کو ذہنی سکون ملتا ہے، دل میں تقویت حاصل ہوتی ہے، اگلے روزے کی توفیق ملتی ہے۔ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ روزہ رکھ کر کمزور ہو جائیں گے لیکن ایسا نہیں ہے۔ جب انسان کا روزہ اللہ تبارک تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیتا ہے تو اس انسان کے اندر ایک اندرونی طاقت اس کو ملتی ہے۔ اگر اوپر سے وہ دکھ رہا ہوگا کمزور ہے لیکن اندر سے اسے ایک طاقت اور قوت ملتی ہے، وہ بندہ خود محسوس کرنے لگتا ہے۔ یہ روزے کا کمال ہے، اسی لیے روزے کو ہرگز مس نہ کریں۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے جس نے ایک روزہ بغیر بیماری یا بغیر مجبوری کے چھوڑ دیا تو پھر ساری زندگی بھر بھی اگر وہ روزہ رکھی تو اس کا پورا حق ادا نہیں ہو سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزے دار قیامت کے دن عرش کے سائے کے نیچے کھاتا پیتا مسکراتا ہوگا، بے روزے دار حساب کتاب میں مبتلا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے روزے کو قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتی ہوں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ہاں دوسری جگہ بھی لوگوں کو شیئر ضرور کریں، ان کو بھی یہ معلومات ضرور پہنچائیں۔ اللہ حافظ۔